बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्ट्रीम एचडी में खुश आमदीद। 27 दिसंबर 2022 सिंध के इलाके संजोड़ों में एक बड़ा दिलखराश वाक़या पेश आया है। कत्ल बहुत से होते हैं, लाशें भी बहुत बुरी हालत में मिलती हैं, सर काट दिए जाते हैं, अज़ा काट दिए जाते हैं और लाशें कुचली हुई भी मिलती हैं, मसली हुई भी मिलती हैं, जलाई हुई भी मिलती हैं। लेकिन ये वाक़या जिस तरह से हुआ और लाश के साथ जो सलूक किया गया, वो अपने तौर पे बड़ा अजीब था और इसके पीछे जो हकाइक सामने आए वो उससे भी अजीब थे और उसमें इसके अपने रिश्तेदार मुलव्वस निकले और वो बेवा औरत जिसका कत्ल किया गया था उसके शोहर की जो डेथ है वो भी इससे मुंसलिक की गई। वो भी पता चला कि सिलसिला उनके शोहर की वफात से जा मिलता है, बल्कि कहा जाए कि उनके शोहर के कत्ल से जा मिलता है तो वो ज़्यादा बेहतर है। इस वीडियो में मैं आपको इस वाक़ये के तमाम हकाइक से आगाह करूँगी कि ये वाक़या क्यों पेश आया, कैसे पेश आया और किसने ये सारा कुछ किया। वीडियो के एंड तक मुझसे जुड़े रहिएगा। नाज़रीन, 27 दिसंबर 2022 को ये वाक़या पेश आया। एक हिंदू बरादरी की औरत थी दिया बेल, जिसका कत्ल हुआ। ये मकतूला का मैं बता रही हूँ। ये बेवा थी, 45 साल की थी, 5 बच्चों की माँ थी और इनके ये अपनी बेटी के साथ खेतों में काम करने के लिए जाया करती थी। उस दिन भी ये अपनी बेटी के साथ खेतों में काम करने के लिए गई। जब इनका बेटा घर वापस आया, उसने देखा कि मेरी बहन तो घर मौजूद है लेकिन माँ मौजूद नहीं है। उसने अपनी बहन से पूछा कि माँ किधर है, तो उसने बताया कि हम दोनों आज खेतों में काम करने के लिए गए थे। हम घास उठा के, जो हमने घास काटी थी वो उठा के वापस आ रहे थे कि रास्ते में माँ ने बताया कि उनकी कुछ घास उधर रह गई है। वो अपनी घास वापस लेने के लिए खेतों में मुड़ी और मैं घर वापस आ गई और उसके बाद माँ अभी तक घर वापस नहीं लौटी। बेटा उन्हें देखने के लिए खेत में चला गया, अपनी माँ को ढूँढने के लिए। वहाँ पर उसने देखा कि सरसों के एक खेत में एक दरख्त की कुछ शाखें कटी हुई पड़ी थी। जब वो आगे बढ़ा तो नाज़रीन, जो सीन था, जो मंज़र था, वो बहुत दिल दहला देने वाला था। वो हम आम लोगों के लिए बड़ा दिल ख़राब करने वाला था। तो आप सोचें बेटे पे क्या गुज़री होगी। उसने देखा कि उसकी माँ की जो लाश है वो करवट के बल पड़ी हुई थी और उनकी गर्दन को सर से अलग कर दिया गया था और पूरे जिस्म की खाल को उतार दिया गया था। जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं था जिससे खाल को ना उतारा गया हो। उनके नाजुक अज़ा को काट दिया गया था और खोपड़ी से सर से बाल उतारे गए थे और खोपड़ी में इवन मांस भी नहीं छोड़ा गया था। और लाश इस तरह पड़ी हुई थी, लाश को इस तरह रखा गया था कि जैसे सर और दर्द जो है वो जैसे जुड़े हुए पड़े हों, लेकिन वो बाद में पता चला कि सर को काट कर अलग किया गया है। वो बच्चा जो है उसने वो थाने गया, उसने रिपोर्ट दर्ज करवाई और रिपोर्ट जब दर्ज करवाई तो पुलिस ने जेआईटी बनाई और उसकी सरबराही जो है वो डीएसपी जवेद अकबाल चांडियो कर रहे थे। ये क्योंकि हिंदू बरादरी की औरत थी, तो जी हिंदू बरादरी हमारा जो हमसाया मुल्क है इंडिया, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा इसमें शोर उठना शुरू हो गया कि पाकिस्तान में हिंदुओं के साथ ऐसे होता है, वैसे होता है। उन्होंने भी बहुत शोर मचाया और बड़े इल्ज़ामात लगाए। तो इस पे जेआईटी बना दी गई। जेआईटी ने पोस्टमार्टम करवाया और लाश के पास पड़ी हुई 17 मुख्तलिफ चीज़ों का फोरेंसिक करवाया। इसके अलावा उन्होंने 100 अफराद जो इलाके के थे उनको तफ्तीश में शामिल किया। उनमें 42 अफराद के डीएनए टेस्ट भी करवाए गए। जब पुलिस तफ्तीश करवा रही थी तो इसमें उन्होंने जासूसी कुत्तों की भी मदद ली। अब जासूसी कुत्ते जो हैं वो उनके एक रिश्तेदार के घर पहुंचे। जब वहां से पहुंचे तो वहां से फिर इंकशाफात का आगाज हुआ। इंकशाफात जो है वो होने लगे और पता चला इस केस में बड़ी अजीबोगरीब चीजों का। जब पुलिस तफ्तीश में आगे बढ़ती रही, वो थोड़े थोड़े मिलने वाले क्यूज से, तो वो बोफो तक जा पहुंची। बोफो उस इलाके का एक जादूगर था जो जादू करता है, जादू टूने करता है। उसके पास इलाके के मुख्तलिफ लोग गलत किस्म के काम करवाने के लिए, जादू टूने करवाने के लिए आया करते हैं और वो पेशा वराना तौर पे एक जादूगर है। बोफो को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। जब बोफो को पुलिस ने गिरफ्तार किया तो मजीद आगे बहुत सी हैरतनाक चीजें जो है उनका इंकशाफ हुआ। कत्ल जो है, इस औरत का जो कत्ल है उससे उसकी जो कड़ियां हैं इनके शोहर की वफात से जा मिली। पता ये चला जब उस शख्स को गिरफ्तार किया, बोफो नामी जादूगर को गिरफ्तार किया, तो उसने कहा कि ये कत्ल जो है ये मैंने अकेले ने नहीं किया, बल्कि मेरे साथ रोफो फेल ने किया, फोफो फेल, साजन फेल और इस औरत का सगा भाई दियाराम शामिल है। यानी कि ये टोटल 6 लोग थे। उन्होंने कहा कि ये कत्ल हमने 6 लोगों ने मिल के किया। उन्होंने इसकी रीज़न क्या बताई? जी, इसकी रीज़न ये पता चली कि जो बोफो पेल है वो एक जादूगर है और ये जो औरत जिसकी शिनाख्त दिया बेल के नाम से हुई थी, ये औरत जो है ये इसके शोहर की वफ़ात जो हुई थी वो जादू टूने से हुई थी।
جب مزید اس چیز کو پولیس نے تفتیش جاری رکھی تو پتہ چلا کہ یہ جو ایک روپو پھیل نامی شخص ہے، بوپو تو جادوگر ہے نا، ایک روپو پھیل نامی جو شخص ہے، اس شخص کے ساتھ دیا بیل کی دوستی تھی۔ یہ ان کی ایک برادری ہے، ان کے نام کے ساتھ بھی بیل ہے، ان کے ساتھ نام کے ساتھ بھی بیل ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا۔ یہ دیا بیل عورت کا نام، مقتولہ کا نام ہے، اور روپو بیل جو ہے ان کے ساتھ ان کی دوستی تھی۔ اب روپو بیل جو ہے وہ اس نے جادو ٹونے کا الزام ہے کہ دیا بیل کے جو شوہر ہیں انہیں جادو ٹونے سے مارا گیا، انہیں جادو ٹونے سے مبینہ طور پہ قتل کیا گیا۔ جب وہ مر گیا تو برادری کی طرف سے اتنا دباؤ پڑا روپو بیل پہ کہ روپو بیل کو وہ علاقہ چھوڑ کے جانا پڑا۔ بعد میں روپو بیل کچھ عرصے بعد واپس آیا اور اس نے دیا بیل سے دوستی جاری رکھی۔ روپو بیل جو ہے اس کا دیا بیل کے بھائی دیا رام سے بھی واسطہ تھا، تعلق تھا، اور ان کے ساتھ ان کا ملنا جلنا تھا۔ تو روپو بیل کی ملاقات دیا رام سے ہوتی رہتی تھی۔ دیا رام نے انہیں یہ بتایا کہ روپو بیل کی صرف تمہارے ساتھ دوستی نہیں ہے بلکہ روپو بیل کی اور لوگوں کے ساتھ بھی دوستی ہے، اور مجھے اس چیز پہ دیا بیل پہ بہت غصہ آتا ہے، مجھے دیا پہ اس بات پہ بہت غصہ ہے۔ دیا رام ان کے جو بھائی ہیں انہوں نے بتایا کہ مجھے اس بات پہ بہت غصہ ہے اپنی بہن پہ۔ تو روپو بیل جو ہے وہ اس بات پہ بہت کڑا اور اس کا دل بہت خراب ہوا کہ میں نے اس عورت کے لیے اتنا کچھ کیا، میں اس عورت کے لیے اپنے علاقے کو چھوڑ کے بھی چلا گیا، ذلیل و خوار بھی ہوا، تو اب یہ صرف میرے سے دوستی رکھے ہوئے نہیں ہے بلکہ یہ دوسرے لوگوں سے بھی دوستی رکھے ہوئے۔ تو روپو بیل کہتے ہیں کہ میں نے دیا بیل کو سمجھانے کی کوشش کی اور اسے اس سے منع کیا، لیکن وہ اس سے باز نہیں آئی، اس پر مجھے اس پہ غصہ آیا، اور یہ شخص پھر بوپھو کے پاس گیا جو کہ ایک جادوگر تھا، اور پھر بوپھو، روپو بیل، پھوپھو بیل، ساجن بیل اور اس کے سگے بھائی دیا رام نے مل کے کسی طرح سے وہ عورت کو کھیت میں بلایا، اور عورت کو بلا کے انہوں نے قتل کیا۔ اس کے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ لاش کی پھر جو حالت کی، انہوں نے پورے جسم کی کھال اتار لی، سر کے بال اتارے، کھوپڑی تک سے ماंس الگ کر دیا، گردن کو سر سے، گردن کو انہوں نے دڑ سے الگ کر دیا، اور ان کے جو نازک اعضاء ہیں وہ کاٹ کے وہ لے گئے۔ اور جو بوپھو ہیں جو جادوگر ہے اس کا یہ کہنا ہے اور اس کا یہ ماننا ہے کہ یہ جو ہم نے کھال اتاری، یہ جو کھال ہے اور جو بال ہیں یہ جادو ٹونے کے لیے بہت ہی زیادہ مؤثر ہوتے ہیں، اگر یہ ہمیں کسی طرح سے مل جائیں تو اس سے ہمارے جادو میں پھر خوب رنگ چڑھتا ہے اور پھر ہم کھل کے جو کرنا چاہیں بڑی انتہائی آسانی سے کر سکتے ہیں۔ تو اس مقصد کے لیے مل کر انہوں نے اس کی کھال اتاری، اس کے بال اتارے، اور اس کی جو کھال ہے اس کو انہوں نے وہیں کہیں قریبی جگہ پہ دفن کر دیا، اور یہ لوگ واپس گھر آ گئے۔ اور پھر جب اس بات کی تحقیقات ہوئی، یہ جائے وقوع میں بوپھو جو ہے وہ جائے وقوع میں لے کر گیا پولیس کو، اور وہاں پر جا کر انہوں نے چاقو، بلیڈ اور کچھ بال جو عورت کے تھے وہ بھی پولیس نے برآمد کیے، اور اس نے اس جگہ کی نشاندہی، بوپھو نے یہ بھی بتایا کہ جس جگہ پہ انہوں نے عورت کی کھال رکھی تھی وہ دوسرے دن اس جگہ سے عورت کی کھال لینے کے لیے گئے، لیکن جب انہوں نے وہ جگہ دیکھی وہاں پر اب عورت کی کھال نہیں تھی۔ تو ایک ماننا تو یہ آ رہا ہے کہ شاید وہ کھال جانور کھا گئے ہوں، اور دوسرا یہ بھی ہے کہ شاید جس علاقے میں اتنا جادو ٹونا ہے شاید یعنی کہ کسی اور نے جادو کے لیے وہ کھال اس نے یہ سارا معاملہ نظر میں رکھا ہو اور اس نے وہ کھال اٹھا لی ہو۔ تو اب یہ سارے لوگ جو ہیں یہ گرفتار ہو چکے ہیں، 10 روز کے اندر اندر پولیس نے انہیں گرفتار کیا اور یہ معاملہ اپنے انجام کو پہنچا۔ انشاءاللہ اب یہ کیس عدالت میں جائے گا اور ان لوگوں کو ان کے کرنے کی سزا ملے گی۔ لیکن جو بھی واقعہ ہوا بڑا افسوس کی بات ہے کہ اس میں ان کا سگا بھائی بھی شامل تھا، اور کس طرح سے صرف جادو ٹونے کے لیے انہوں نے یہ بات کہاں سے کہاں تک جا پہنچی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔